बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान। रमज़ान मुबारक कल माशाल्लाह माशाल्लाह स्टार्ट हो जाना है और हम करेंगे आज रमज़ान के बारे में बातें। और मैं आपसे लूँगी आइडियाज़ कि मैंने लेना है मोबाइल और मोबाइल कौन सा लूँ। तो चलो जी हम करते हैं अपने यहाँ से व्लॉग का स्टार्ट। आज मैं बना रही हूँ खाने में आलू पालक, और आगे मैंने दूसरे क्लिप्स भी डाले हुए, वहाँ पर मैंने बनाया है साग मतलब बनाया हुआ था, जो मैंने पीछे बनाया नहीं था उसी को मैंने स्टोर किया हुआ था, तो वो निकाल के ना तो वो भी मैंने ना बनाया था, साथ में उसके भी रोटी खाई थी। तो चलो जी बात करते हैं। आज रमज़ान मुबारक आने वाला, माशाल्लाह माशाल्लाह। बताएं आप सबकी तैयारी मुकम्मल हो गई है, और अब आपने सब ने पता है क्या है, जहन में अपने अहद कर लेना है कि हमने रमज़ान में ना अपने ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी है और ना कुरान पाक मुकम्मल करना ही करना है। जैसे कि मैंने कल भी टिप्स दी थी ना, तो आज मैं फिर से क्लियरली कर देती हूँ कि हम माएँ जो हैं ना, जिनके बच्चे छोटे छोटे हैं, ये बच्चों की वजह से ना हम एक मरतबा में बैठ के पूरा एक पारा मुकम्मल नहीं कर सकते, क्योंकि उसे टाइम लगता है। कोई स्लो पढ़ता है, कोई जल्दी पढ़ लेता है, लेकिन टाइम नहीं लगता है। तो हमें तरीक़ेकार ये करना है कि हम ना 5 वक्त की नमाज़ें हैं ना, एक नमाज़ पढ़नी है ना, उसके साथ ना थोड़े से 2-3 पेजेस ना पढ़ लिए, फिर दूसरी नमाज ज़ोहर की पढ़ी, उसके साथ 2-3 पेजेस पढ़ लिए। इसी तरह ना 5 नमाज़ें हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। हर नमाज के बाद ना थोड़ी थोड़ी देर बैठ के ना 5 से 10 मिनट, तो हमने ना ये इस पारे को एक को डेली को मुकम्मल करना है, और अपने ज़हन में ये बना लेना कि ये हमने इस पारा आज का एक दिन में मुकम्मल करना ही करना है। इस तरह से ना हमारा डेली का एक पारा मुकम्मल हो जाएगा ना। अगर 1.5 होता है आपके पास तो आप 1.5 मुकम्मल कर लें। आपने बस यही ज़हन में रखना है कि हमें ना ये 27 से 28 दिनों में अपने कुरान पाक को मुकम्मल करके ना तो पूरा कुरान पाक मुकम्मल कर लेना है, अल्लाह पाक की तरफ रवा कर देना है इबादत जो हमने की हुई है। तो कहने का मतलब ये है कि इस तरह से कुरान पाक मुकम्मल होगा। ये एक छोटी सी टिप्स है, और इस टिप्स को फॉलो कीजिए, यकीन माने मैं अपनी ना करती हूँ इस टिप्स को ना ऐसे ही फॉलो करती हूँ। जब मेरे दूसरे बच्चे भी छोटे थे तब भी। अब माशाल्लाह अब तो लाडो है, तो लाडो तो फटाफट बैठो नमाज़ पढ़ने, तो वो आगे बैठी होती है। तो मेरी तकरीबन जितनी भी नमाज़ें मैं पढ़ती हूँ ना, वो मेरे आगे बैठी होती है, तो उसे मैं साइड पे करके सजदा कर रही होती हूँ और अल्लाह पाक से कह रही होती हूँ कि अल्लाह पाक, बच्ची छोटी है, अब वो ना समझ है, वो आगे आके बैठ जाती है, तो अब क्या कर सकते हैं। खैर कोई नहीं, अल्लाह पाक कबूल करने वाला है, अल्लाह पाक नियतों को देखता है। और ये है कि जो फ्राइज़ की चीज़ें हैं ना, इसे ना थोड़ा कम ही बनाएं। ये जैसे मैंने चना चाट बनाई थी ना, इस तरह से ये बेस्ट है ये चीज़। मैं ये नहीं कहती कि मैंने बनाई है तो बेस्ट है, नहीं, वाकई ही ये हेल्दी है। ये पता है जब वेट लूज़ करो तो उसमें भी ये बहुत ज़्यादा ना फ़ायदेमंद होता है इसका। और इसके अलावा हमें ना ज़्यादा से ज़्यादा ना घर की जो खाना होता है ना, घर का, ये दाल चावल रोटी सब्ज़ी, इस पर ध्यान देना है, फ्राई चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है। पता क्या, हमें रमज़ान में इबादत करनी है, रोज़े रखने, बीमार नहीं होना फालतू चीज़ें खा के, फ्राइज़ चीज़ें खा के। तो मैं सारी बहनों से यही कहूँगी कि कोशिश यही करें कि अपनी अफ्तारी में जो तली हुई चीज़ें हैं ना, इसे अवॉइड करके ना तो ज़रा घर के खाने की तरफ ध्यान दें, और यही हमारी सेहत के लिए भी अच्छा होता है। अब मैं कह रही हूँ कि मुझे लफ्ज़ बनाकर नहीं बोलना आता, जैसे कि दूसरे हर कोई बात करता है, मैं ऐसे ही हूँ सीधी सी, मुझे ऐसे ही बोलना आता है, और मैं ऐसे ही आपके साथ नेचुरली बात कर रही हूँ। मैं कोई बनावटी अल्फाज नहीं यूज़ कर रही, या मैंने आगे लिख के नहीं रखा होगा, क्योंकि मैं करती हूँ ऐसे सही में। और अफ्तारी में मैं घर का ही खाना यूज़ करती हूँ, मैं कोई फालतू चीज़ नहीं बनाती हूँ। आगे आगे आप देखिएगा, मैं अपनी सहरी और अफ्तारी आपके साथ शेयर करूँगी, और आप भी सब देखिएगा कि मैं क्या बना रही हूँ क्या नहीं बना रही हूँ। हाँ, बच्चों के लिए बना लेती हूँ, जब बच्चे रमज़ान में रोज़ा रखते हैं ना, कभी वो रख लेते हैं तो कभी नहीं रखते, अभी छोटे हैं, तो फिर उस हिसाब से फिर कर लेती हूँ जस्ट। लेकिन जब मैंने रखा हो ना रोज़ा, तो मैं कुछ भी अपने लिए स्पेशल करती ही नहीं हूँ, जो घर का बना होता है और वही उसी को लेकर ना मैं चलती हूँ। तो यहाँ पर मेरा खाना जो सालन था वो हो गया था रेडी, आप सब देख ही रहे थे। जैसे आलू पालक बनती है, हर किसी का अपने घर में डिफरेंट होता तरीका, लेकिन मैं अपने तरीके से बनाती हूँ, क्योंकि मैं बनाती हूँ अपनी अम्मी जान के तरीके से। मेरी अम्मी जान बनाती हैं ऐसे, मैं उसी हिसाब से बनाती हूँ। मैंने अपनी अम्मी जान से सीखा हुआ है ये खाना बनाना। अक्सर मेरी बहनें मुझे आके ना यहाँ पर कहती हैं कि खाना बहुत मज़े का बनाती हैं, तो मैंने अपनी अम्मी जान से सीखा है ये खाना बनाना।
اور جو مجھے نیو سبسکرائب کر رہے ہیں آپ کا میں دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور جنہوں نے مجھے سبسکرائب کیا ہوا ہے میں آپ سب سے کہوں گی کہ پلیز میری نا ویڈیو کو نا آگے سے آگے شیئر کریں میرے چینل کو. میرے سبسکرائبر نہیں اتنے آ رہے کیونکہ 3 منتھ میرے چینل کو پورے ہو گئے ہیں، نہ میرا واچ ٹائم اتنا خاص ہے اور نہ ہی میرے کو اتنے خاص سبسکرائبر ہیں. سوری مجھے تھوڑی سی ہو گئی. خیر، تو میں کہہ رہی تھی کہ نا مجھے آپ تھوڑا سا نا سپورٹ کریں، جنہوں نے مجھے سبسکرائب کیا ہوا ہے اور جو مجھے دیکھتی بھی ہیں. میں آپ سب سسٹر سے یہی کہوں گی کہ میرے چینل کو نا آگے سے شیئر کریں تاکہ میرے سبسکرائبر آئیں. تو اور اس کے بعد مجھے آپ سے یہ بھی ایڈوائس لینی تھی. میں نے لینا تھا موبائل میں نے سوچا تھا کہ میں سیکنڈ ہینڈ موبائل لوں گی کیونکہ میری نا بجٹ نہیں اجازت دیتا تھا کہ میں نا اپنا نیو موبائل لوں. لیکن دیکھیں اللہ پاک کی کرنی کیسی ہوئی کہ مجھے ضرورت تھی. کہتے ہیں نا کوئی انسان نیک نیت کے ساتھ کچھ کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو اللہ پاک بھی ساتھ دیتا ہے. اور دیکھیں میری کمیٹی نکل آئی. اتنی میں خوش میں بیان نہیں کر سکتی. میں نے تصور میں بھی نہیں سوچا ہوا تھا کہ میری کمیٹی نکل آئے گی. میں نے 2000 منتھ کے حساب سے کمیٹی ڈالی ہوئی تھی. یہی ہوتا ہے نا، ہم مڈل کلاس جو ہاؤس وائف ہوتی ہیں تھوڑا تھوڑا کر کے جب جوڑتی ہیں تو اللہ پاک کسی نہ کسی طرح برکت ڈال ہی دیتا ہے. لیکن مجھے نہیں یقین تھا کہ مجھے میری کمیٹی نکل آئے گی. یہ دیکھیں یہاں پر ایک منٹ میں اپنی بات کو کنٹینیو کرتی ہوں. یہ نا میں نے دھنیا کو چنا تھا اور یہ دھنیا کے بیچ میں سے نکلے تھے. یہ چھوٹی سی ٹپس ہے، یہ بالکل دھنیا کی طرح لگتے ہیں. جب بھی دھنیا کو چنے نا یہ بیچ میں سے یہ جو ہوتے ہیں نا وہ نکال دینے ہیں کیونکہ وہ دھنیا کو کڑوا کرتے ہیں. ہم نے دھنیا گھر میں کرنا ہے نا گرائنڈ، تو یقین مانے اس کی خوشبو بھی بہت اچھی ہوتی ہے اور وہ بیچ میں سے نکال دو نا تو بالکل صاف اور ہیلدی طریقے سے دھنیا بن جاتا ہے. بازار سے پیسے پسائی لے کے آؤ نا تو اس میں یہ سارا کچھ ڈال کے انہوں نے پیسا ہوتا ہے. تو امی جان کہتی ہیں کہ یہ جو بیچ میں سے گول گول ہے نا اس کو نکال دیتے ہیں، یہ کڑوا کرتے ہیں دھنیا کو نا. تو اس کو نکال کے تو اس کو سائڈ پہ رکھ دو. اس کو جب یہ گرائنڈ کریں اس کو سونگھو، اتنی پیاری اس کی خوشبو آتی ہے. یہ گھر کا جو بنا ہوا ہے اس وجہ سے. امی جان کو نا یہ اسی طرح ہی پسند ہے تو میں بھی اسی طرح ہی کرتی ہوں. امی سے سیکھا ہوا ہے میں نے. وہ دھنیا وہ گول گول سے جو نکلتے ہیں نا وہ نہیں ہوتے، وہ دھنیا کا نہیں ہوتا پارٹس، اس کو نکال دینا چاہیے. تو میں نکال دیتی ہوں. اس طرح سے یہ ٹپس تھی اس کی. اور اسے بھی میری جو بہنوں کو نہیں پتہ میں انہیں بتا رہی ہوں. ویسے تو میری بہنیں بہت سمجھدار ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے، لیکن جو نیو لڑکیاں کام کرتی ہیں نا کچن میں انہیں نہیں پتہ ہوتا تو ان کو ایڈوائس دے رہی ہوں. تو میں کہہ رہی تھی کہ میں نا موبائل کے لیے میں سوچ رہی تھی نا میرا موبائل یہ بہت زیادہ خراب ہے. آپ یقین مانیں گے اس کے کلر نہیں ٹھیک ہے، اس کی سکرین نہیں ٹھیک ہے، اس کی آواز نہیں کلیئر آتی. اور میں اسی موبائل کے ساتھ کام کر رہی ہوں اور میں اپنا 100% دے رہی ہوں. تو یقین مانے جب میرا بھائی آتا ہے میں اس کے موبائل سے دیکھتی ہوں نا اپنی ویڈیو کا کلر تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. میں کہتی ہوں اتنے پیارے کلر آ رہے ہیں میری ویڈیو کو، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ میری ویڈیو کے کلر آ رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ اب میں نے موبائل لینا ہے. آپ میری بہنیں اور میرے بھائی مجھے ایڈوائس دیں کہ میں موبائل کون سا لوں. میں نے موبائل لینا ہے، اب نیو لینا ہے موبائل. میری کمیٹی نکل آئی ہے. کتنے کی نکلی ہے میری؟ تقریباً کمیٹی نکلی ہے 40,000 کی کمیٹی میری نکل آئی ہے. تو آپ سب مجھے بتائیے گا کہ میں کون سا موبائل لوں. مجھے ایڈوائس دیجیے گا جو میرے چینل کے لیے بیسٹ رہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ میری بہن بھائی ہیں، آپ میری فیملی ہیں. میں آپ سے اسی لیے مشورہ کر رہی ہوں کیونکہ میں آپ کو اپنا مانتی ہوں، اپنے دل سے اپنا مانتی ہوں. اپنی فیملی میں آپ کو کہتی ہی نہیں ہوں. یہ کوئی میں منہ کے ویسے اوپر سے بولنے کے لیے نہیں کہتی، واقعی آپ میری فیملی ہیں. دیکھیں نا مجھے خوشی ہوئی میں نے آپ سے شیئر کیا. اب مجھے ایک نیو چیز لینی ہے تو میں آپ سے ایڈوائس مانگ رہی ہوں کہ مجھے مشورہ دیں. اور کمنٹ میں مجھے بتائیے گا کہ میں کون سا موبائل لوں. جس کے زیادہ میں کمنٹ ہوں گے نا پھر میں اسی حساب سے میں دیکھوں گی پھر کہ مجھے ان میں سے کون سا موبائل لینا ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ میری پیاری پیاری آڈینس مجھے سپورٹ کریں، زیادہ سے زیادہ مجھے شیئر کریں. اور جو مجھے نیو دیکھتے دیکھتے یہاں پر آ گئے ہیں آپ سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز مجھے سبسکرائب کریں، میرے چینل کا بیل آئکن بھی دبا لیں تاکہ نا میری ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو ملتا رہے اور آپ میری نیو ویڈیو دیکھتے رہیں. تو یہ تھا میرا ساگ جو میں نے فریز کیا ہوا تھا نا پچھلی ویڈیو میں نے بنایا. جنہوں نے نہیں دیکھا وہ جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. میں نے نا ساگ کی پوری فل ریسیپی کٹ کرنے کا بنانے کا طریقہ یہ امی جان کے طریقے سے میں نے ساگ بھی بنایا تھا. تو یہ میں نے فریز کیا ہوا تھا بنا کے. تو میں نے نا اس میں سے ایک نکال لیا تھا، 2 جگہ پہ میں نے کر لیا تھا نا فریز، 3 حصوں میں کر لیا تھا. ایک حصہ میں نے کر لیا تھا تو 2 حصے فریز کر دیا تھا. تو لیکن کل بچے کہہ رہے تھے کہ امی ہمیں نا ساگ بنا کے دو مما، وہ جو ساگ پڑا ہوا تھا. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بچوں. تو پھر میں نے یہ نا اس کو تڑک لیا.
लहसुन अदरक जो पिसा हुआ था ऑयल डाल के तो उसको अच्छी तरह कड़कड़ा लिया। उसके बीच में मैंने फिर ये डाल दिया मैंने साग को, क्योंकि इसमें नमक और हरी मिर्च ऐड की हुई है। मैं इसके अलावा कुछ भी ऐड नहीं करती हूँ, मैं इसका खुद का टेस्ट रखती हूँ, ओरिजिनल टेस्ट मुझे बहुत पसंद है और ये बच्चों ने बहुत इंजॉय किया था। तो फिर उसके बाद मैंने बना ली थी रोटियाँ और ये देखें ये मेरा साग फाइनल कितना मज़े का, इतना टेस्टी ये साग था ना, बहुत ही मज़े का ना साग बना था। बस थोड़ी सी मुझे ना मुझसे स्पाइस थोड़ा तेज़ हो गया, मुझे मिर्ची तेज़ लगती है, मतलब मुझे नहीं लगती है, बच्चों को लगती थी। हस्बैंड भी कह रहे हैं तेज़ है, तो मैं कह रही हूँ नहीं तेज़ है, मुझे थोड़ा सा करारा करारा ना मैंने चंगा लगता एहदे च मिर्च तेज़ वाला। हरी मिर्च मैं डालती हूँ, रेड मिर्च बिल्कुल नहीं डालती। तो ये मैं बच्चों को दे रही थी रोटी पे लगा के, मैंने भी रोटी के ऊपर ही लगा के खाया था, लेकिन मेरे हस्बैंड नहीं खाते रोटी पे लगा के ना, वो इसी तरह से कटोरी में लहदा लेके सालन, तो फिर मैंने हस्बैंड जी को फिर इस तरह से उन्हें देती हूँ। तो अब मुझे आप सब लोग बताइएगा मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लगी, और मुझे बताएं मैं किस टाइम अपना नेक्स्ट वीडियो जो उनसे मैं रमज़ान में किस वक्त डालूँ, उसी हिसाब से डालूँगी। तो चलो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।